अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज तो मेरा प्रोग्राम था किसी और मौजू पे वीडियो बनाने का, लेकिन एक वीडियो देखी तो फिर मूड चेंज हो गया कि चलो मैं इसी पे आज वीडियो बनाऊंगा। ये हैं इब्रार कुरैशी साहब, इनका ताल्लुक़ कोटली आज़ाद कश्मीर से है। ये लंदन में होते हैं। इन्होंने वीडियो बनाई है जो हमारी PIA के हवाले से। तो आइए सुनते हैं इनकी बातें और साथ साथ में इनको जवाब भी देंगे कि ये क्यों हुआ। तो पहले सुनते हैं इनकी बात। हवाबाजी के वजीर सरवर खान साहब की स्टेटमेंट के बाद जो फल मिलना था वो हमें मिल गया, यानी कि बरतानिया ने जो फ़्लाइट्स थी मैनचेस्टर, लंदन, बर्मिंघम और जितने भी यहाँ के एयरपोर्ट से वो बंद कर दी। यूरोपियन जो एयर सेफ्टी एजेंसी है उसने भी तमाम जो PIA की फ़्लाइट्स हैं उनको बंद कर दिया और इसका इतलाक जो है वो 1 जुलाई से होगा, यानी कि 1 जुलाई रात 12 बजे से हो जाएगा। उसके बाद कोई भी फ़्लाइट जो है PIA की वो यूरोप के किसी भी मुल्क में नहीं आ सकेगी। बरतानिया की जो सिविल एविएशन है इसने भी बाज़ाब्ता तौर पे जो उनके तर्जुमान हैं उन्होंने कह दिया, और इस तरह से यूरोपियन जो एयर सेफ्टी एजेंसी है उसने भी कह दिया। अब आप माजरा देखें कि हम लोग कितने अनप्रोफेशनल हैं। सरवर खान साहब ने कराची हादसे के बाद रिपोर्ट मुरतब की। वो जब सामने आई तो उसमें कहा गया कि हमारे जो पायलट हैं 260 864 में से वो उनकी डिग्रियां मशकूक हैं, और दूसरी तरफ देखा जाए तो सरवर खान साहब की डिग्री खुद मशकूक है। ये मसूक भी पता नहीं किस तरह से यहाँ तक पहुँच आए मुख्तलिफ पार्टियों से और फलां जगह से होते हुए, लेकिन हमने ये नुकसान कैसे उठाया ये बात देखने वाली होगी। और आप इमेजिन करें कि सिर्फ UK के अंदर 15 से 18 लाख जो है वो पाकिस्तानी कश्मीरी कम्युनिटी है, जिनके सर के ऊपर जो इस्लामाबाद का खासकर एयरपोर्ट है वो चलता है। लाखों लोग जो है वो UK से ट्रैवल करते हैं साल के अंदर, महीने में हजारों लोग होते हैं। यहाँ के टिकट्स की आप प्राइसें देख लें कि एक फ्लाइट अगर बंद हो तो मुल्क को या PIA को कितनी बड़ी मिकदार में जो है वो नुकसान उठाना पड़ता है। और जब आप यूरोप के बाकी ममालिक में PIA की फ़्लाइट्स नहीं जा सकेंगी तो उसके बाद क्या होगा। और आज मैं खबर पढ़ रहा था कि PIA ने जो अपने नर्क हैं जो चीज़ें थी वो कम कर दी। तो ये कह रहे हैं मसूफ कि सरवर खान जिनकी अपनी डिग्री मशकूक है, तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था कि ये पूरी दुनिया में खुद अपने आप को बदनाम कर दिया। तो बताने का मकसद ये है इनको कि हाँ, नहीं बताना चाहिए था, क्योंकि लोग मरते हैं, जहाज़ क्रैश होते हैं, लोग मरते हैं। फिर वो ये पहली दफ़ा हुआ ना कि रिपोर्ट पब्लिक हुई। इससे पहले तो कभी ये नौबत किसी को नहीं आई कि वो रिपोर्ट पब्लिक करे। चलो पब्लिक नहीं किया तो किसी ने एक्शन लिया इस चीज़ के ऊपर कि ये हादसा क्यों होते हैं। ये जाली लाइसेंस वाले, यार जाली लाइसेंस के ऊपर गाड़ी नहीं किसी को कोई देता, अगर पता चल जाए तो जाली लाइसेंस के ऊपर जहाज़ चला रहे हैं और हादसे होते हैं। पहले से ही यूरोप, अमेरिका इन लोगों ने बंद की हुई थी, तो इमरान खान की वजह से फिर दोबारा शुरू हुई थी। अब ये हादसे कब तक होते रहेंगे? हम यानी आजकल कोई चीज़ छुपती है कि ये चीज़ हम बताएं ना किसी को। दूसरी बात, हम ये बात नहीं बताते, चलो ठीक है मान लिया। आप किसी पायलट को निकाल के दिखाएं, किसी पायलट को निकाल के आप दिखाएं, कल पूरा PIA बंद हो जाएगा। फिर वो अदालतों में चले जाएंगे, अदालतें उनको तहफ़्फ़ुज़ देती हैं। देखा नहीं आपने? गैस, बिजली, शुगर, आटा, ये जो माफिया है, PIA भी एक माफिया है। जैसे स्टील मिल कहाँ पे है? माफिया है ना। किसी के खिलाफ कुछ हो सकता है? आप करके दिखाएं, सारे खड़े हो जाते हैं, अपोजिशन वाले खड़े हो जाते हैं फ़ौरन उन सब के। और मुशाहिदुल्लाह खान ने तो वहाँ पे खड़े होकर कहा कि उनको निकालें ना, बल्कि उनकी कीमत यानी तनख्वाहें कम कर लें। मैं बड़ा हैरान हुआ कि एक बंदा जाली लाइसेंस लेके वो जहाज़ चला रहा है, तो कहते हैं कि उसको निकालना नहीं, उसकी तनख्वाह कम कर दें। यानी ड्राइवर वो अब दुबई में होते थे ना,
तो बदू ऐसे ड्राइवरों को रखते थे जिनके पास लाइसेंस नहीं है, गाड़ी तो चलाना जानते होते हैं, लाइसेंस नहीं होता था, तो वो 1000-1200 में वही जो गाड़ी चलाता था 3000 में, और बलोची जिसके पास लाइसेंस नहीं है वो 1000-1500 में चला रहा है, या ज़्यादा 2000 में चला रहा है। लेकिन क्या होता है, उनको फिर एक दफ़ा एक ड्राइवर ने एक्सीडेंट किया, तो मैंने कहा कि ये बात होती है, जब आप ड्राइविंग सीखते हैं ना तो आपको सब चीज़ें सिखाई जाती हैं, ठीक है। लेकिन जब आप ड्राइवर नहीं हैं, आपके पास लाइसेंस नहीं है, तो आपको वो चीज़ें पता नहीं होती कि आपको अगर कोई मुश्किल आएगी तो आप कैसे उसको हैंडल करेंगे। वो यही वजह होती है, इसीलिए लाइसेंस भी ज़रूरी होता है, उसकी ट्रेनिंग होती है, उसको तब जाके उसको लाइसेंस मिलता है। यूए के अंदर एक बस चलाने वाले ड्राइवर का लाइसेंस नहीं मिलता, इतना मुश्किल उसकी ट्राइयाँ होती हैं, तब जाके उसको लाइसेंस मिलता है। तो वो बड़ी बस को ऐसे चलाता है जैसे छोटी कार की तरह, उसको कहीं भी घुसाता है, निकालता है, पता चलता है कि यार ये ड्राइवर है। और आप हवा में जहाज़ चला रहे हैं और वो जाली लाइसेंस वालों को आपने दे दिए। अगर ये पाकिस्तान में ये हुकूमत अगर इनको चुपके से निकालती है तो खड़े हो जाते हैं अदालतों में जाके, इनके पास कोई चारा नहीं था। यही एक बेहतरीन रास्ता है, ठीक है, वक्ती नुकसान है, लेकिन हम लोग इसको अब ना तो अदालत बोलेगी ना कोई बोल सकता है, पीआईए खड़ी हो गई ना, ये निकालेंगे उन्हीं के मुताबिक, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक जब लोग होंगे, और फिर ये लोग कहें मुझे इदारा पीआईए तरक्की करेगा और वही पीआईए बनेगा। इसलिए ये बहुत ज़रूरी था। रही बात सरवर खान की कि वो उसकी अपनी डिग्री मशकूक है, तो आप तहकीक करा लें उसकी भी। हम कौन सा कहते हैं कि वो ठीक है उसको नहीं छेड़ें, जिसके पास जाली डिग्री हो रगड़ो उसको भी। अदालतें वो हैं, मुखालफिन भी मौजूद हैं, जाएँ उसकी जाली डिग्री का केस लेके, भाई ये इसकी डिग्री जाली है तो उसको भी निकलवा दें। हम तो बिल्कुल उसको डिफेंड नहीं करते, लेकिन ये जो कहते हैं ना कि क्यों बताया, जो लोग मरते हैं इन गलत ड्राइवरिंग की वजह से, इन पायलटिंग की वजह से जो हादसे होते हैं, तो लोगों का जानी नुकसान होता है। जो जहाज़ नुकसान होते हैं वो नुकसान नहीं है, आपको नज़र आ रहा कि जी इतना नुकसान हो गया, क्योंकि आप लोगों को असल में अपनी पड़ी हुई है, हर बंदे को सिर्फ अपनी पड़ी हुई है कि आप का टिकट महंगे होंगे, पीआईए जब नहीं होगी तो दूसरी एयरलाइन आपसे पैसे ज़्यादा वसूल करेंगे। पर थोड़ा सा सब्र कर रहे हैं यार, थोड़ा सा आप देखेंगे यही पीआईए एक अच्छे लोगों से चलेगी जब, तो दुनिया की नंबर 1 होगी, दुनिया भी इसके ऊपर सफ़र करेगी, ये तरक्की करेगी, तो हमें भी फ़ायदा है, आप लोगों का फ़ायदा है। आगे सुनते हैं। ये थी कि उन पायलट्स के जो लाइसेंस हैं वो जाली हैं, लेकिन आप वजीर होते हुए एक इदारे को लीड कर रहे हैं, उसके बाकी लोग भी होंगे जिम्मेदार। आपने किस तरह से सरेआम आके एक खबर को पूरी दुनिया के मीडिया की जीनत बना दी और पार्लियामेंट के अंदर ये चीज़ कह दी, जिसके बाद आपको ये भी सजा मिली और उसके बाद लोगों के अंदर डर और खौफ हुआ। ये चीज़ अगर आपने कहनी ही थी तो ऐसे मौके पे कहते कि ये पायलट जो थे वो मशकूक थे, हमने उनको फारिग कर दिया और अब लोग भी उससे ना डरते, और आपकी ये जो पाबंदी लगी यूरोपियन एयर सेफ, वही मैं कह रहा था ना, आप किसी को निकाल के दिखाएं, एक बंदे को नहीं निकाल सकते। इसलिए उन्होंने मजबूरी में ये काम किया कि भाई ताकि दुनिया को पता चले कि ये हमारी जो साबका हुक्मरान थे, ये सिफारशी, ये पैसे लेके, यार जरदारी के दौर में मैं जानता हूँ, गवाह हूँ इस चीज़ का, 3-3 लाख रुपए में यहाँ पे जो नौकरियाँ बिकती थी, 3 लाख रुपए की नौकरी, ठीक है। तो ये पायलट जो जाली पायलट भर्ती होते थे, उनके कितने पैसे होंगे, कितने पैसे इन लोगों ने कमाए होंगे। तो ये सारा मसला असल में ये है। गंद साफ़ करने का एक ही तरीका है यार, छोड़ें दुनिया क्या है कि हमें नुकसान होता है, वो वैसे भी पाकिस्तान पहले से नुकसान में है, लिहाजा इस गंद को साफ़ करने के लिए हमें ये इकदाम उठाना इंतहाई ज़रूरी था। एजेंसी ने जो लगाई, और फिर बरतानिया की जो यहाँ की सिविल एविएशन है उसने भी आपकी फ्लाइट्स बंद कर दी। आपको मिलियन जो डॉलर हैं उनका नुकसान होगा रोज़ाना और वीकली की बुनियादों के ऊपर। तो ऐसा ना होता, आपको तो सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन जब कर ली थी तो उसके बाद उनकी इन्वेस्टिगेशन अंदरूने खाना होती, उनकी डिग्रीज को फिर से चेक किया जाता, जो मशकूक थे उनको फारिग करते, फिर एक ऑफिशियल स्टेटमेंट देते, और जिसके बाद आपको ये आज नुकसान ना उठाना पड़ता और लोग भी जो थे वो उससे खौफजदा ना होते। अब आपको एक तो
یہ نقصان ہوگا، اور دوسرا آپ نے لوگوں کو متنفر کر دیا، ان کے ذہنوں میں، ان کے دلوں کے اندر آپ نے خوف ڈال دیا۔ میں ہوں یا کوئی اور ہو، تو جب ہم یہ چیز دیکھیں گے کہ ہمارے جو پائلٹ ہیں وہی جعلی ہیں، تو پھر کون پی آئی اے کے ساتھ سفر کرے گا، جس کے کھانے کے اوپر پہلے سے تنقید، جس کی باقی سروسز جو ہے وہ پہلے سے اچھی نہیں ہے، جن کے جہازوں کی حالت پہلے سے بری تھی۔ اب یہ کسر باقی رہ گئی تھی کہ آپ دنیا کو یہ بتاتے کہ ہم اتنے جاہل، ہم اتنے ان پڑھ اور ہم اتنے ان پروفیشنل لوگ ہیں کہ ہمارے پی آئی اے کے پائلٹ جو ہیں، جن کے ساتھ 800 ایک ہزار لوگوں کی جانیں جڑی ہوتی ہیں، جب وہ فضا میں ان کے ساتھ سفر کرتے ہیں، تو لوگ تو ہمیشہ ان کو شک کی نگاہ سے دیکھیں گے، اور ان کے اندر ہمیشہ سے ڈر اور خوف ہوگا۔ ڈر و خوف ہوگا۔ ان کی باتیں دیکھیں، آپ کو پتہ ہے کہ جعلی ڈرائیور ہے، اگر یہ پبلک نہیں کرتے، اس کے بعد اگر کوئی حادثہ ہوتا ہے تو عمران خان نے کیا کہا، کوئی ایک بندے کی جان جاتی ہے تو اس کا خون میرے سر پہ آتا ہے، کیوں؟ میں نے چھپایا۔ یار جن کو اللہ کا خوف ہے نا، وہ یہ نہیں سوچتے کہ ہمارے پی آئی اے کے وقتی نقصان ہو گیا۔ جو لوگوں کی جانوں کے اوپر کھیل رہے ہیں، وہ دیکھیں آپ کہ لوگوں کی جان بچانے کے لیے انتہائی ضروری تھا، اور اس کے علاوہ کوئی اچھا طریقہ نہیں تھا۔ آپ کسی کو نکال سکتے نہیں، اب کسی کو آپ رکھ سکتے نہیں ہیں اس کو۔ اور دوسری بات، ابھی تو یہ پائلٹ کی بات تھی نا، آپ بھی دیکھیں گے سول ایویشن میں جو انجینئرس ہیں وہ کتنے جعلی ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ کتنے یعنی پروفیشنل، تو ان کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ جو وہ چیک کرتے ہیں تو پھر جہاز حادثے کا شکار ہو جاتا ہے، غلطیاں تو ان میں بھی ہیں، لہذا ان کو بھی چیک کیا جائے گا، ان کو بھی کٹہرے میں لایا جائے تاکہ صفائی کریں، بالکل صفائی کریں، اسی لیے کہ جب ایک اچھے انسان کو نہیں لگاتے تو تباہ ہوتی ہے پی آئی اے ہماری۔ جو پی آئی اے سب سے ٹاپ پہ تھی، اس کا حشر ان لوگوں نے کیا کیا، یہ دو حکومتیں ان لوگوں نے ان کا ستیہ کر دیا۔ اب مزید بہتر ہے کہ ان کے ستیہ ہونے سے پہلے، جو ختم بالکل موت ہونے سے پہلے، وہ کیا کہتے ہیں، اجی ان کو نیجکاری کر دیں۔ یعنی شاید خاقان عباسی بھی کہہ رہا ہے کہ میں نے تو پہلے سے کہا تھا کہ یہ نہیں چلا سکتے، اس کو نیجکاری کر دیں۔ یعنی نیجکاری پہلے کیسے چل رہی تھی، دنیا کی ایئر لائنس چل رہی ہیں، وہ یار ایسے گندے لوگوں سے آپ جب جو پائلٹ ہی نہ ہوں اصلی، جعلی پائلٹ سے آپ جہاز اڑوا کے تو آپ کیا حاصل کریں گے؟ دیکھتے ہیں آگے کیا کہتے ہیں یہ مصروف۔ بہرحال لوگ تو پھر بھی آتے جاتے رہیں گے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی تھی کہ جنہوں نے ٹکٹ کروا رکھے ہیں برطانیہ آنے کے لیے یا اس کے بعد کسی بھی یورپین ملک میں جانے کے لیے، تو اب پی آئی اے نے یہ کہا وہاں سے جو ان کے سربراہ ہیں کہ آپ یا تو ٹکٹ جو ہے وہ ریفنڈ لے سکتے ہیں، وہ تو ظاہر لوگ ریفنڈ ہی لیں گے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ ان کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ بھائی اگر آپ میں سے کسی شخص نے آج کل یا اگلے ہفتے سفر کرنا ہے تو وہ اس ٹکٹ کو ایکسٹینڈ کیوں کروائے گا؟ اس کو تو جب ضرورت تھی اس نے اس وقت آنا ہے۔ بہرحال پی آئی اے کی طرف سے بھی بہت بڑا بلنڈر تھا، ماضی کی حکومتوں کا بھی اس کے اندر قصور ہے، اور سب سے بڑا قصور سرور خان، جنہوں نے اپنے ملک کو خود ننگا اور گنجا کیا اور ملک کو $1 ملین کا نقصان پہنچایا ایک ایسی بات کر کے۔ ہاں، ان کو بھی اصل میں تکلیف یہی ہے کہ سابقہ حکمرانوں نے تو کیا، اب یہ تو اس بات کو ڈینائی نہیں کر سکتے نا کہ انہوں نے نہیں کیا، نقصان تو انہیں کی وجہ سے ہے نا، جعلی بھرتیاں تو ان لوگوں نے کی ہوئی ہیں۔ اب یہ الزام دے رہے ہیں سرور خان کو۔ سرور خان کی اوقات کیا ہے بھائی؟ عمران خان کو بولو، عمران خان نے ڈنڈا دیا پبلش کرنے کے لیے، عمران خان نے کہا، سرور خان کی کیا اوقات ہے؟ وہ تو کہیں بھی ہوگا، عمران خان سے پوچھو کہ آپ نے یہ کیوں کیا، ٹھیک ہے؟ اور عمران خان نے اس لیے کہا کہ میں جواب دہ ہوں اللہ کے آگے، کل اگر کسی کی جان چلی گئی تو اس کا خون میرے سر پہ آئے گا، لہذا میں کیوں اس چیز کو دباؤں؟ یہی تم لوگوں کی بس یار دباؤ، ہمارے ملک کی بدنامی ہو گئی ہے، یہ ہو گئی ہے، وہ ہو گئی ہے۔ بدنامی نہیں ہوتی، کسی کو یہ پتہ چلے گا یار اب یہ جو حکومت ہے یہ کسی کو معاف نہیں کرتی، یہ گندگی کو صفائی کرنے آئی ہے اور گند صاف کر کے ہی رہے گی، ٹھیک ہے نا؟ گند صاف ہوگا تو ملک صحیح چلے گا، گند صاف نہیں ہوگا تو یہ ملک نہیں چلنے والا۔ اور ہم لوگ اسی وجہ سے عمران خان کا ساتھ دے رہے ہیں کہ اس گند کو صاف کریں۔
یہ گند نہیں صاف ہوگا تب تک اگلے الیکشن میں 2 تائی اکثریت عمران خان کو چاہیے تاکہ وہ قانون سازی کر سکیں. اور یہ سب سے بڑی رکاوٹ مافیا جو ہمارے آگے آ رہی ہیں, آڑے آ رہی ہیں, ان مافیا کے لیے قانون بنائے گئے ہیں. یہ مافیا آگے جو عدالتوں میں جاتی ہیں وہاں سے ریلیف لے لیتی ہیں, وہی ان کے دوست جو ہیں وکیل صاحبان, آج وہ جج ہیں بڑے بڑے عہدوں پہ, وہ ان کو ریلیف دیتے ہیں. اور یہ قانونی پیچیدگیوں میں ایسے الجھا کے ان کو ریلیف مل جاتا ہے. لیکن اسی قانون کی پیچیدگیوں میں ایک ایسی عورت کو میں نے ایک دن دیکھا تھا جس کو 25 سال سزا ہو گئی ایک بچے کو اغوا کرنے کے جرم میں, جبکہ بچہ اس نے اغوا نہیں کیا تھا. وہ گھر میں کرایہ دار تھی, ایک مکان مالک بچے کو لے کے آیا کہ اس کی ماں بیمار ہے ہاسپٹل میں, آپ 2 دن اس کو رکھو. وہ بیچاری رکھا, جب چھاپا پڑا وہ بھاگ گیا, وہ پکڑی گئی, اس کو جیل ہو گئی. 25 سال وہ جیل کاٹ رہی ہے ایک جیل میں. اور یہی قانون ہے, جو سر عام گولیاں مارتے ہیں ان کو وہ معاف کر دیتے ہیں, بری کر دیتے ہیں, وہ بری ہو جاتے ہیں. لیکن ایک ایسی عورت ہے جس نے جرم بھی نہیں کیا, وہ 25 سال کی سزا کاٹ رہی ہے جیل میں. یہ ہے نظام جس کو ختم کرنے کے لیے عمران خان آیا ہے. اس کا ساتھ ہم اسی لیے دے رہے ہیں, اور وہ تب ختم نہیں ہوگا تب تک جب تک اس کو 2 تائی اکثریت نہیں ملتی. جب اس کو 2 تائی اکثریت ملے گی, قانون سازی ہوگی, تو یہ گند ختم ہوگا. اور یہ اتنے ختم ہونے والا نہیں ہے. ہم عمران خان کا ساتھ چھوڑنے والے نہیں ہیں. اور تم لوگ جتنا مرضی زور لگا لو, ہم نے اس کا ساتھ دینا ہے. پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد.